अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मेरे पास एक कमेंट आया था वेबसाइट के हवाले से कि वेबसाइट से कितनी अर्निंग हो जाती है और अगर हम वेबसाइट के ऊपर काम करते हैं तो कितना खर्चा आ जाता है और वेबसाइट से क्या हम अच्छी अर्निंग कर सकते हैं या यूट्यूब के ऊपर अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। मेरे इस वक्त 2-3 चैनल हैं, बल्कि मोनेटाइज तो बहुत सारे हैं, लेकिन काम मैं नहीं कर पाता ज़्यादातर चैनल्स के ऊपर। मेरा एक्चुअल जो काम है वो प्रॉपर्टी का है और ये मेरा पार्ट टाइम काम है जो कौमी बचत के हवाले से इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, क्योंकि मेरा भी वास्ता पड़ता रहता है कौमी बचत के जो लेन देन के हवाले से। तो फिर मैं आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ। अक्सर यूट्यूब के ऊपर आके हमें जो है फेक इंफॉर्मेशन देखने को मिलती थी, तो डेली कौमी बचत के हम जाके जनाब पूछ रहे होते थे कि ये अपडेट आई है वो। तो फिर इसलिए मैंने तंग आके ये चैनल स्टार्ट किया था, ताकि लोगों को जो है कोई अच्छी और वैलिड इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। बहुत सारे लोग अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो फेक वीडियोस डालते हैं। वक्ती तौर पे उनके जनाब 5-10 हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं, उसके बाद उनकी छुट्टी हो जाती है। तो कोई भी एज ए यूट्यूबर अगर मुझे सुन रहा है या कोई कंटेंट क्रिएटर है, तो मैं हमेशा आपसे यही कहूँगा कि अपना जो कंटेंट है वो रियल कंटेंट बनाएं। अगर किसी को फ़ायदा नहीं दे सकते तो किसी का नुकसान भी ना करें। और अगर आपने कोई टॉपिक चूज़ किया तो उसके ऊपर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपके पास भी होनी चाहिए, और जो ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन या अपडेट होती है वो भी आपके पास होनी चाहिए, ताकि आप अपनी ऑडियंस को अपडेट कर सकें। अदरवाइज़ आप देखा देखी में आप लोगों के पास कई फ़ेक वीडियोज़ आती हैं, कई फ़ेक अपडेट्स आती हैं, तो उसमें फिर मज़ा नहीं आता। आपकी एक वीडियो जनाब फ़ेक आ रही है, झूठी आ रही है, दूसरी सही आ रही है, तो लोग फिर तंग आके छोड़ जाते हैं। तो ये मैं आप लोगों को, जो यंगस्टर हैं, जो नए लोग अभी काम करना चाहते हैं, एक निश पे काम होना चाहिए और एक टॉपिक जो है आपका, आपको परमानेंट आगे आपका चैनल जो है एक समझें कि आपका एसेट बन जाता है और लोग ट्रस्ट करते हैं कि फ़लाँ चैनल के ऊपर या फ़लाँ वेबसाइट के ऊपर हमें सही मालूमात मिल जाती है। तो इसलिए आप कोशिश करें कि एक निश के ऊपर काम करें और अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करें। बाकी यहाँ पे वेबसाइट के हवाले से आपको बताता चलूँ, मेरे पास इस वक्त जो वेबसाइट है वो है नेशनल सेविंग्स पाकिस्तान के नाम से। और इसके ऊपर तकरीबन पिछले मैं तकरीबन 8-9 महीने से मैं आई थिंक काम कर रहा हूँ, और मैंने इसके ऊपर काफ़ी सारी चेंजिंग्स करने की कोशिश की है, इसको मोनेटाइज़ कराया, ताकि इसके ऊपर जो मेरा टाइम स्पेंड होता है या खर्चा वगैरह मेरा होता है मंथली, तो वो जो है वो रिकवर हो सके। तो मैंने इसके ऊपर काम भी काफ़ी अच्छा किया, और इसका सबूत मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि इस वक्त अगर आप देखते हैं, मैंने इसको कंपेयर किया हुआ है जो नेशनल सेविंग की ऑफ़िशियल वेबसाइट है उसके साथ, और इसके साथ-साथ जो स्टेट बैंक ऑफ़ पाकिस्तान, जो कि आपके लिए बैंकिंग की न्यूज़ जो है शेयर करते हैं, तो उनसे मैंने इसको कंपेयर किया हुआ है। तो आप देखें तो यहाँ पे ओवरऑल जो ग्लोबल रैंक है 1,04,000 के ऊपर है, जबकि जो कौमी बचत की ऑफ़िशियल वेबसाइट है वो 3,68,000 के ऊपर है, और वेरी नियर टू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान 86,000 नंबर के ऊपर है। और अगर हम पाकिस्तान में देखें यानी कंट्री रैंक में, तो इस वक्त मेरी वेबसाइट जो है वो 581 नंबर पे है, और जो स्टेट बैंक की है वो 537 नंबर के ऊपर है। इसी तरह हम अगर कौमी बचत की ऑफ़िशियल वेबसाइट देखें तो ये 3,252 नंबर पे है, यानी कहीं बेहतर है मेरी वेबसाइट, जो इस वक्त ऑडियंस लाइक कर रही है। और इसके अलावा जो एक सबसे अच्छी चीज़ है वो ये है कि अगर आप देखें कि कोई भी बंदा मेरी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है तो कम से कम 8 मिनट उसके ऊपर गुज़ार के जा रहा है, और मतलब ये है कि उसको एक अच्छी मालूमात मिल रही है, तो वो वेबसाइट के ऊपर आ रहा है और फिर उसके ऊपर आके ठहरता है। और इसमें अगर आप देखें तो बाउंस रेट जो है वो 30% है, हालाँकि जो नेशनल सेविंग की ऑफ़िशियल वेबसाइट है उसके ऊपर 54% है, स्टेट बैंक की जो वेबसाइट है उसके ऊपर 56% है। तो इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि मैंने जो कोशिश की है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक मैं कामयाब हूँ। और ये एक बाउंस रेट का मतलब ये होता है कि कितने लोग वेबसाइट पे आते हैं और वो वेबसाइट से फ़ौरन वापस चले जाते हैं, यानी वो कोई आपका पेज रीड रीड नहीं करते या इन्फॉर्मेशन नहीं देखते। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये वैल्यू करती हैं। अच्छा, फिर इसके बाद पर विज़िटर जो है वो तकरीबन 7 पेज विज़िट करके जाता है। मैंने कोशिश की है इस वेबसाइट को आप लोगों के लिए आसान करूँ, और इसके ऊपर जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे लिंक्स के ज़रिए भी मैंने शेयर की हुई है, और दीगर यहाँ पे जो चार्ट्स वगैरह हैं वो भी शेयर किए हैं, और पेजेस अगर ज़्यादा आप रीड करना चाहें
تو وہ بھی آپ کو یہاں پہ مل جاتے ہیں، اور تقریباً کوئی 50 پلس سے بھی پیجز اس کے اوپر ہو چکے ہیں۔ تو یہ دوستوں ایک ہوتا ہے جو آپ کی، اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو اس کو آپ کس طرح سے کامیاب کرتے ہیں، یا کس طرح آپ کی جو ویب سائٹ ہے وہ آپ کی چل رہی ہے۔ یہاں پہ اگر دیکھیں تو اس وقت میرے پاس جتنی بھی ٹریفک ہے وہ آرگینک سرچ سے آ رہی ہے۔ آرگینک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی پیڈ نہیں، یا کسی قسم کی کہیں سے ڈائریکٹ نہیں ہے۔ ڈائریکٹ یہ دیکھیں، جو ڈائریکٹ ہے، اگر ہم قومی بچت کی آفیشیل ویب سائٹ کو دیکھیں تو یہ ڈائریکٹ آتی ہے۔ یعنی ڈائریکٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے یہ دوسری کسی ویب سائٹ کے ساتھ لنک ہے، یا اس طرح کہیں سے جو ہماری ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ٹریفک آ رہی ہے۔ تو الحمدللہ سرچ سے اچھی ایس ای او کرنے کے بعد، اچھی اس کے اوپر میں نے کوشش کی، میں نے ریسرچ کی، اس کے اوپر اچھا کام کیا، اور اس کے بعد اس ویب سائٹ کو اب یہاں تک لے کے آئیں، اور آئندہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے اوپر مزید بہتر کام کریں گے۔ اور بہت سارے لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں، اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ بہت زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں، تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں۔ اور مجھے ای میلز آتی ہیں، مجھے جو میسیجز آتے ہیں، میں ان کا جو ہے کوشش کرتا ہوں رسپانس دوں، لیکن اگر کوئی رہ جاتا ہے تو اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا۔ میں کوشش کرتا ہوں اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے ان کے جو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، یا ان کے جو کمنٹس یا ان کے سوالات ہوتے ہیں میل کے ذریعے سے، یا بائی واٹس ایپ، بائی میسیج، اس طرح میں کوشش کرتا ہوں ان کو رپلائی کروں۔ تو اب یہاں پہ یہ سارا سین ہو گیا، تو اب یہاں پہ ایک تو ڈائریکٹ جو ٹریفک ہے یہ کم زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ یہاں پہ جو ایک ٹاپکس ہوتے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ یہ ٹریفک کم زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ تو جو میرے ٹاپکس ہیں، جب کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے اس وقت ٹریفک زیادہ ہوتی ہے، باقی بعد میں جو ہے مختلف ٹائم میں یہ کم زیادہ جو ٹریفک ہے یہ ہوتی رہتی ہے۔ آج کل رمضان ہے تو ویسے بھی ٹریفک کم ہے۔ تو بہرحال یہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ انفارمیشن شیئر کی۔ یہ میرے پاس جو اس ویب سائٹ کا بیک اپ ہے اس کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پلس 3 لاکھ ویوز ہیں، اور اسی کو میں کنٹینیو کر رہا ہوں الحمدللہ۔ اس کے اوپر اچھا یعنی لوگوں کا رسپانس ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ میرے پاس چینل جو ہیں وہ کتنے، ایک تو میرے پاس یہ نیشنل سیونگ والا چینل ہے، دوسرا میرے پاس یہ کیو ٹیک کے نام سے ایک چینل ہے۔ کرپٹو کے اوپر بھی میرے پاس ایک چینل ہے، 10,000 سبسکرائبر ہیں اس کے اوپر، لیکن میں کام نہیں کر پاتا۔ ان چینلز کے اوپر بھی میرے لیے مشکل ہوتا ہے کام کرنا۔ یہ سارے مونیٹائز چینل ہیں، اور ایک لسٹ ہے جو میرے پاس پڑی ہے جو مونیٹائز چینل ہیں، تو کام نہیں کر پاتا یہ۔ ویسے میں ایسے ٹرائل بیس پہ چیک کرتے رہتا ہوں، جو چینل یعنی کامیاب ہو سکتے ہیں ان کے اوپر میں پھر کوشش کرتا ہوں اپنی جو انفارمیشن ہے وہ اکٹھی کر کے شیئر کروں۔ تو بہرحال اب دیکھ لیتے ہیں جو ویب سائٹ سے ارننگ ہوتی ہے۔ یوٹیوب چینلز جو ہیں یہ بھی اسی طرح ارننگ دیتے ہیں جس طرح ہمیں ویب سائٹ دیتی ہے۔ تو یہ ویب سائٹ کی جو ارننگ یہاں پہ اگر میں شیئر کروں تو میرے پاس اس وقت ایڈ سینس میں $414 پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک مہینے کی نہیں، اس میں پچھلے مہینے کی بھی ارننگ شامل ہے۔ تو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں لاسٹ منتھ کی جو ہے وہ $240 کے قریب ہے۔ تو ایک راؤنڈ فگر آپ دیکھیں کہ یہ ویب سائٹ جو ہے ابھی ایک 8 مہینے اس کو ہوئے ہیں، تو اگر یہ $200 مجھے پر منتھ دے رہی ہے تو یہ ویلیو ٹو منی، اور اس کو میں کنٹینیو کر سکتا ہوں، کیونکہ ویب سائٹ بنانے کے لیے جو ہمیں اخراجات درکار ہوتے ہیں وہ بھی ہمیں ساتھ ساتھ دیکھنے پڑتے ہیں۔ تو یہ ویب سائٹ جو ہے ہر مہینے تقریباً 2500 کے قریب رینول فیس اس کی لگ جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد جب ہم اگر اس کے اوپر اگر ویب سائٹ جب پرچیز کرتے ہیں تو اس وقت بھی اچھا خاصا خرچہ ہو جاتا ہے۔ تو اوورال اگر ہم دیکھیں تو سال کا اس کے اوپر تقریباً 50,000 50-60 ہزار کے قریب خرچہ آ جاتا ہے ایک ویب سائٹ کے اوپر۔ باقی کام آپ نے الگ سے کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ میں اتنی ایبیلٹی ہو کہ آپ کوئی ویب سائٹ بنا کے اس کے اوپر کام کرنا چاہیں تو بالکل کر سکتے ہیں۔ ویری نیئر میں ایپ کے اوپر بھی کام کر رہا ہوں۔ اس ویب سائٹ کی ایپ بھی آپ کو ملے گی، جس طرح قومی بچت کی آپ کو ملتی ہے آفیشیل جو ایپ ہے۔ تو اس طرح میرا مقصد ہے کہ جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر، یا جو میرے پاس جو یہ ویب سائٹ ہے اس کے اوپر یعنی جو بھی فیچرز ہیں وہ میں کوشش کروں گا جو ایپ ہے اس میں ایڈ کروں۔ اس میں نہ صرف آپ کو پرافٹ ریٹس اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف کیلکولیشنز ہیں وہ آپ کو ملیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہارڈ ٹاپکس ہوں گے جو یوٹیوبرز کے کام آئیں گے، یا جنرل انفارمیشن ہوگی وہ بھی ہم شامل رکھیں گے، لیکن زیادہ فوکس ہمارا ہے جو قومی بچت کی جو ہماری آڈینس ہے ان کے لیے۔ تو اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہم شامل رکھیں گے، ایک تو جو پرائز بانڈز کے ریزلٹس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پرافٹ ریٹس ہیں،
या कौमी बचत के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन जो चेंज होते रहते हैं, उस हवाले से अप टू डेट रखें। तो मैं उम्मीद करता हूँ इससे आप लोगों को काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, और जो नए लोग हैं उनसे मैं यही कहूँगा कि अगर आप अपना काम ईमानदारी से कर सकते हैं तो आप परमानेंट काम कर सकते हैं। नहीं तो मैं तकरीबन 2020 से यूट्यूब के ऊपर काम कर रहा हूँ, तो काफ़ी सारे मैंने ऐसे लोग भी देखे जो आते हैं फिर चले जाते हैं। तो इस तरह जो है वो परमानेंट काम नहीं कर सकते। यूट्यूब हो गया या वेबसाइट, यूट्यूब से भी ज़्यादा जो सब्र आज़मा काम है वो है वेबसाइट के ऊपर। और वेबसाइट तो आपको समझें कि रैंक करने के लिए आपको बेसिक आपकी एजुकेशन होनी चाहिए, और कोडिंग के ज़रिए से अगर आप काम करते हैं तो कोडिंग का नॉलेज आपको होना चाहिए। कोडिंग के लिए आपको सबसे पहले एचटीएमएल, सीएसएस, जावास्क्रिप्ट जो है वो सीखना पड़ेगा। अगर आप कोई ऐप डेवलप करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फ्लटर सीखना पड़ेगा, या इसके साथ-साथ दीगर कुछ और डेवलपर्स हैं, वो आपके पास अगर इल्म हो उनका तो फिर आप उसके ऊपर काम कर सकते हैं। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, कुछ सीख रहा हूँ अभी, हर वक़्त इंसान सीखता रहता है। तो बेहतर करेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे इसकी ऐप जो है वो जल्दी लेके आएँ, और उससे ये है कि लोगों को ये फ़ायदा होगा कि बैठे-बैठाए आराम से वो अपने प्राइस बाउंड भी चेक करेंगे। जो लिस्ट है जो प्रॉफ़िट रेट्स के हवाले से है, या दीगर जो इन्फॉर्मेशन है वो कोशिश करेंगे आप तक पहुँचाते रहें। तो ये अगर आप में से कोई काम करना चाहता है तो एक मोटिवेशनल ये चीज़ है कि अगर आप काम करते हैं तो तकरीबन ना करते हुए अगर 1 साल आप काम कर लेते हैं तो 1 लाख रुपए प्लस तक आप माहाना जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए बिल्कुल साफ़-सुथरा काम अगर आप ईमानदारी से करेंगे तो 1 लाख रुपए तक आप कमा सकते हैं। और इसमें जो ये गूगल एडसेंस की आपकी इनकम होती है, इससे हट के आपको प्रमोशनल जो इनकम मिलती है वो भी आपको जो है ज़हन में रखनी चाहिए। प्रमोशनल इनकम मतलब ये कि ऐसी वीडियोज़ आती हैं जो हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। ये वीडियोज़ कुछ पैसे लेके बनाई जाती हैं। तो ये भी जितना हम अगर यूट्यूब से अर्न कर रहे हैं उतना हमें इनसे भी अर्न हो जाता है। लेकिन मैं हमेशा अपने सब्सक्राइबर को ये बात कहता रहता हूँ कि जैसे होता है कि ज़िंदा रहने के लिए बंदे को कुछ खाना-पीना पड़ता है। तो हम ये लोग कुछ इसमें ये ज़रूरी नहीं कि सारी एप्लीकेशंस जो हैं ये फ़ेक हों या भागने वाली हों। हाँ, इसमें ये है कि बैटिंग की जो एप्लीकेशन है, यानी शर्त लगा के या जुआ लगा के खेलने वाली हैं, वो इसमें हो सकता है कि आपकी परमानेंट चलती हैं, जिसके ऊपर फॉर एग्ज़ाम्पल ये वीडियोज़ होती हैं, हम जस्ट इसका रिव्यू कर रहे होते हैं कि इसके ऊपर आपने अकाउंट किस तरह से बनाना है और इसके ऊपर आपने गेम कैसे प्ले करनी है, इन सारी चीज़ों को हम देख रहे होते हैं। इसके अलावा हमारा ये कभी मकसद नहीं होता कि आप इसके ऊपर काम करें या आपको इसके ऊपर काम करना चाहिए। आप वीडियो देखना चाहें देखें, अपना अकाउंट बनाना चाहें बनाएँ, ना बनाना चाहें ना बनाएँ। हम किसी को ये नहीं कहते कि आप लोग जो है लाज़मी इसमें इन्वेस्ट करें। हाँ, कुछ इसमें 99% ये एप्लीकेशंस जो हैं आजकल जो अभी आ रही हैं वो तकरीबन ठीक आ रही हैं। लेकिन इससे पहले 2022 में मैंने काफ़ी सारी प्रमोशंस की थी। वो क्रिप्टो का मेरा चैनल था उसके ऊपर, तो उसमें हमारे पास से फर्स्ट टाइम हम भी एक्सपीरियंस कर रहे थे, ऐसी ऐप्स के साथ काम कर रहे थे, तो 99% ऐप्स जो थी वो फेक थी। बाद में तकरीबन यानी कम टाइम पीरियड के लिए वो आई थी। डबल शाह वाला काम होता था कि पैसे जो हैं लोगों से लिए और फिर भाग गए। तो उसमें कुछ ऐप्स थी, यानी अगर मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल 500 ऐप्स की प्रमोशन की थी, तो उसमें से 2 या 3 ऐप्स ऐसी थी जो अभी भी चल रही हैं 2022 से लेके अभी, यानी 2 साल प्लस उस चीज़ को हो चुके हैं, तो वो परमानेंट यानी काम करती हैं। तो जो ये वाली ऐप जैसे ये इसके ऊपर मैंने काम आप लोगों के साथ शेयर किया था कि हम किस तरह अकाउंट बना सकते हैं, किस तरह काम कर सकते हैं। तो ये बेसिकली ये गेमिंग के हवाले से है। तो ये बैटिंग कह सकते हैं, या इसके अलावा इसके ऊपर आपकी जो जैसे हम फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं बाइनेंस के ऊपर, यानी हम प्रेडिक्शन करते हैं कि अभी क्रिप्टो करेंसी का रेट जो है अप जाएगा या डाउन जाएगा, वो हमारे पास एक नॉलेज होता है। अगर आपके पास नॉलेज है क्रिप्टो मार्केट को एक्सेस करने का, उसकी प्रेडिक्ट करने का जो सिचुएशन है,
تو پھر آپ اس میں ارننگ کر سکتے ہیں، ادروائز یہ نہیں ہے۔ کچھ لوگ بالکل ہی سمپل سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جوا ہے، ہمیں نہیں کھیلنا چاہیے، ہوتا سیم ایز اسی طرح ہی ہے، لیکن یہ کہ اس میں اگر آپ کے پاس نالج ہے، اگر ان کے آپ کو گروپ سگنلز ملتے ہیں، ان گروپس کو آپ جوائن کر کے وہاں پہ کام کرتے ہیں، تو پھر آپ یہاں سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ ادروائز ساری دنیا میں جتنے بھی کاروبار ہیں وہ اسی طرح کے ہوتے ہیں کہ آپ کو جاتے ہی سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ لاس ہوگا، لیکن میں کبھی کسی کو یہ ریکمینڈ نہیں کرتا کہ آپ لازمی یہاں پہ انویسٹ کریں، لیکن ہم لوگ ان کی چمڑی اتارتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہم آپ سے کہیں کہ بھئی آپ اس میں لازمی جائیں، ہم ان کو جسٹ جو ہے ریویوز کی ویڈیوز دیتے ہیں اور ان سے پیسے لیتے ہیں۔ اس میں ہم کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ آپ لوگوں کا نقصان ہو یا آپ لوگ اس میں لازمی ریچارج کرو۔ میں ہمیشہ اپنے جو میرے سبسکرائبر ہیں ان کو گروپ میں، واٹس ایپ گروپ پہ جا کے بتا دیتا ہوتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو میں شیئر کر رہا ہوں یہ پیڈ پرموشن ہے۔ تو آپ لوگ جب پیڈ پرموشن کی بات آتی ہے تو آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو پیسے لے کے بنائی گئی ہے، اور اگر آپ کا دل ہو اس میں انویسٹ کرنے کا، آپ نے مزید اس کے بارے میں انفارمیشن گوگل سے یا یوٹیوب سے حاصل کی ہو، تو پھر ہی آپ اس میں انویسٹ کیا کریں، ادروائز اس کو سکپ کر دیا کریں۔ میرا نہیں خیال، میں دیکھتا رہتا ہوں جو ہم پروموشنل کوڈ دیتے ہیں اس میں سے کوئی 2 4 5 لوگ ہی اکاؤنٹ بناتے ہیں، ریچارج اس میں کوئی نہیں کرتا۔ کافی سارے لوگوں کے کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں کہ یار ایسی ویڈیوز، ایسی ایپس کو پرموٹ نہیں کرنا چاہیے۔ بھائی پرموٹ سمجھیں یا جو بھی سمجھیں، ہم ان سے بھائی پیسے لیتے ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ پچھلے 1 سال میں جتنی بھی ہم نے پروموشنز کی ہیں اس میں کسی نے پیسے ڈالے بھی ہوں، ضروری نہیں ہے، لیکن لوگ اکاؤنٹ بناتے ہیں، چیک کرتے ہیں، ان کا پروسیس دیکھتے ہیں۔ باقی میرا نہیں خیال کوئی، باقی یہاں پہ جو یہ ہماری ویڈیوز ہوتی ہیں، یہ ہندی سمجھنے والے یا اردو سمجھنے والے جتنے لوگ ہیں ان تک ان کے لنکس جو ہے شیئر کیے جاتے ہیں، تو وہ لوگ دیکھتے ہیں۔ ہو سکتا ہے انڈیا میں یہ چیزیں بہت زیادہ چلتی ہیں تو وہ لوگ اس میں انویسٹ کرتے ہوں، ادروائز پاکستان سے تو بہت ہی مشکل ہے، جو آج کل حالات ہیں ویسے بھی کوئی نہیں کرتا۔ تو بھائی یہ چیزیں جو ہیں، اگر آپ کسی کے ساتھ جڑے ہیں تو پرماننٹ فالوور ہیں اس کے، تو آپ ان کی ساری باتیں سمجھ سکتے ہیں، اور اگر آپ ایک ہی دن میں نیا چینل وزٹ کرتے ہیں اور جا کے دیکھتے ہیں تو پھر یہ تھوڑا آپ لوگوں کے لیے مشکل ہو سکتا ہے، تو پھر ایسی چیزوں سے بچا کریں۔ تو اوورآل میں نے آپ کو بتا دیا یوٹیوب کے حوالے سے بھی، اور ویب سائٹ کے حوالے سے بھی، اور دیگر جو ارننگ کے حوالے سے یہاں پہ یوٹیوب کے اوپر ہوتی ہے اس حوالے سے بھی۔ باقی ہے کہ اگر ہماری ویب سائٹ کے اوپر مختلف لوگ جو ہیں، وہ ہو سکتا ہے کہ کوئی پروموشنل آرٹیکل لکھوانا چاہیں، کوئی کمپنی ہو، کوئی ادارہ ہو، وہ چاہے تو وہ ہماری جو آڈینس ڈیلی بیس پہ وزٹ کر رہی ہوتی ہے، ہم اس کو مین پیج کے اوپر لگا دیں یا اس کے بعد لگا دیں کسی پیج کے اوپر ایک آرٹیکل لکھ کے، تو وہ پروموشن بھی مل سکتی ہے، لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ پھر آپ کو اس ویب سائٹ کی آپ کی ٹریفک اچھی ہونی چاہیے، تو پھر آپ یوٹیوب سے زیادہ ویب سائٹ سے بھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں، تھوڑی سی لمبی ہوگی، اس کے لیے معذرت۔ میں کوشش کرتا ہوں جو بھی حقیقت ہوتی ہے آپ لوگوں کے سامنے رکھوں، اس میں لوگوں کے اچھے کمنٹس بھی آتے ہیں، برے بھی آتے ہیں، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایمانداری سے جو بھی حقیقت ہے وہ شیئر کرتا رہوں۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگے تو لائک کر دیا کریں، نہ اچھا لگے تو اپنا جو ہے ڈس لائک کا بٹن بھی دیا ہوا ہے، ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں، اور باقی بیڈ کمنٹ کرنے سے گریز کیا کریں۔ اس میں بہت سارے شریف لوگ ہوتے ہیں جو ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے مہربانی کیا کریں۔ ڈس لائک کا بٹن دیا ہوا ہے، ویڈیو سکپ کر سکتے ہیں، چھوڑ سکتے ہیں اگر آپ کی مرضی کی نہ ہو، تو یہی آپ سے ریکویسٹ کروں گا۔ باقی اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کریں گے، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔